कौम एक, मजहब एक, सजदा एक हस्ती को, माना खुदा के आखिरी नबी को। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व थक़लैन, मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। ये माह रमजान एक इनाम की सूरत हमें मिला है, जहां हम समझेंगे एक दूसरे के तकाजों को, जहां हम बांटेंगे खुशियां और रौनकें। मैं रमज़ान मुक़द्दस हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। मैं इस्लामी साल का नवा महीना हूँ। मैं रहमत का सर चश्मा हूँ। मैं बरकत का फैज़ान हूँ। मैं माह नुज़ूल कुरान हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ। मैं एक बार फिर आ गया हूँ। मैं अपनी किस्मत पे नाज़ा हूँ, क्योंकि मैं लैलतुल क़द्र वाला हूँ। मैं रुश्द व हिदायत वाला हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। कदरदानों के लिए सरापा रहमत हूँ, ना कदरों के लिए सरासर ज़हमत हूँ। मैं तो जल्द ही जाने वाला हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। नाजरीन आदाब, मैं हूँ तंज़ीर अंसार और आप देख रहे हैं हमारा ये ख़ास प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें। हर साल इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आप तक पहुँचाते हैं कुछ चुनिंदा शहरों की वो सरगर्मियाँ, वो तस्वीरें जो कि माह रमज़ान की खासियत हैं। इसी सिलसिले में आज हम मौजूद हैं मगरबी उत्तर प्रदेश के दो कदीम शहरों सहारनपुर और मुज़फ़्फ़रनगर में। जिस तरह से सहारनपुर और मुज़फ़्फ़रनगर गंगा यमुना दोआब के ज़रख़ेज़ इलाक़े में मौजूद हैं, उसी तरह से यहाँ की गंगा जमनी तहज़ीब भी है। मगरबी उत्तर प्रदेश के ये दोनों शहर कसीर मुस्लिम आबादी वाले हैं और माह रमज़ान में इनकी रौनक दोबाला हो जाती है। तो आइए हम आपको लेकर चलते हैं शहर सहारनपुर, देखते हैं कैसी हैं यहाँ पे रमज़ान की रौनकें। रहमत के खुले दरवाजे, रमज़ान आ गया। रहमत के खुले दरवाजे, रमज़ान आ गया। आई नूरानी रातें, रमज़ान आ गया। आई नूरानी रातें, रमज़ान आ गया। रहमत के खुले दरवाजे, रमज़ान आ गया। आई नूरानी रातें, रमज़ान आ गया। रब ने इस माह को अफजल फरमाया सबसे बेहतर। इस माह की एक नेकी भी कहलाती है नेकी 70। माह रमज़ान अल्लाह का फैज़ान, जहाँ हर तरफ रहमतें बरसती हैं। ये मुबारक महीना हमें एक इनाम की सूरत में मिला है और देखते ही देखते ये हमसे रुखसत हो जाएगा। रमज़ान का महीना जो है ये अल्लाह तबारक व तआला का अपना महीना है और इसका ऐलान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान का महीना मेरा महीना है और शाहरु रमज़ान शाहरुल्लाह, रमज़ान का महीना अल्लाह पाक का महीना है। जब हम इसको और गहराई से देखते हैं तो मालूम होता है कि तमाम महीनों के नाम इंसानों ने रखे। मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादुल अव्वल, जमादुल सानी, रजब, शाबान, शव्वाल, ज़ुल्क़ादा और ज़ुल्हिज्जा। लेकिन रमज़ान का नाम भी अल्लाह पाक नहीं रखा है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमा रहे शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। तो ये अल्लाह का ख़ास महीना है, इसका नाम भी अल्लाह पाक नहीं रखा है। ये हमारे बादशाह का अहकामुल हाकिमीन का महीना है। इस महीने को हमें इसी तरीके से
اس کا اہتمام کرنا چاہیے جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا۔ ہم سب کو چاہیے کہ اس مقدس مہمان کی قدر کریں اور اس کا احترام کریں۔ آج ہم آپ کے سامنے اتر پردیش کے مشہور شہر سہارنپور میں رمضان کی رونقیں پیش کریں گے۔ دن یاد خدا میں بتاؤ، رمضان آ گیا، رحمت کے کھلے دروازے، رمضان آ گیا، آئے نورانی راتیں، رمضان آ گیا۔ سہارنپور بڑا ہی شانتی پریہ اور تہذیب کا ضلع ہے۔ یہاں ہندو مسلمان برابر میں ہیں، برابر کے ہیں، اور ہمیں کبھی بھی محسوس ایسا ہوا ہی نہیں کہ کوئی ہندو مسلمان کچھ ہے۔ ہمارا تو ہندو پریواروں میں شادی بیاہوں میں جانا، ان کے مرنے جینے میں جانا، اور ان کا ہمارے یہاں آنا بالکل ایسے ہے، بالکل جیسے پریوار۔ آج تک ہمیں محسوس ہی نہیں ہوا کہ پریوار میں کوئی انتر ہے۔ رمضان میں تو یہاں اتنا اچھا ماحول ہے کہ ہندو ساتھی روز افطار کے لیے بلاتے ہیں کہ میں رمضان پہ آپ کی روزہ افطار کروں گا۔ دیکھو نا، یہ کتنی بڑی چیز ہے کہ مسلمان وہ ہندو ساتھی کو بتایا کہ روزہ افطار مجھے کرانا ہے۔ یہ محبت یہاں ہے، اور وہ لوگ بھی ہمارے یہاں روزہ افطار پہ آتے ہیں۔ اور عید والے دن میرے یہاں قریب 15 سال سے عید والے دن میرے یہاں فنکشن ہوتا ہے، صبح نماز کے بعد اور رات کے 12-1 بجے تک۔ کیا آپ یہ دیکھیے، مسلمان تو اپنے گھروں سے ہی فارغ نہیں ہو پاتا، سارا ہندو ساتھی آتا ہے ضلع کا، اور کس محبت کے ساتھ آتا ہے۔ اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ، پرنسپل، کالج کے ٹیچرز پڑھانے والے، ڈگری کے، سب لوگ آتے ہیں اور بڑے پیار سے عید کو مناتے ہیں، اور خوشی ہوتی ہے کہ بھئی ایک عید کا تہوار ہے۔ سہارنپور ایک قدیم اور روایتی شہر ہے جس کی آبادی 6 لاکھ سے زائد ہے، اور اس آبادی میں مسلم آبادی کا تناسب تقریباً 42% ہے۔ ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی شہر کی فضا مزید نورانی ہو جاتی ہے۔ مسلم محلوں میں آپ جدھر بھی جائیے، آپ کو سر پر ٹوپی لگائے بزرگ، بچے اور نوجوان نظر آئیں گے، جن میں اکثر کی منزل مسجد ہوتی ہے۔ رمضان میں مسلمانوں میں ایک جذبہ ہوتا ہے نماز کے لیے، اور الحمدللہ دور دور سے، گاؤں سے، اطراف سے کافی لوگ آتے ہیں، اور یہاں تک کہ جمعے میں تو ماشاءاللہ کافی بڑھ جاتا ہے، شامدار چوک تک، اور ادھر سب یہ کیا کہتے ہیں اس کو، سبزی منڈی، پل وغیرہ سب جو ہے بھر جاتا ہے، اور کافی تعداد میں ہو جاتے ہیں۔ اور الوداع جمعے میں تو کافی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، اس میں کافی تعداد میں اخبار لکھتا ہے، ہزاروں کی تعداد میں ہوتے ہیں لوگ، اور تراویح میں ماشاءاللہ مسجد کافی بھر جاتی ہے۔ رمضان کی رونق کی بات تو یہ ہے کہ ہمارا 80% یہاں ویپاری ہندو ساتھی ہیں، پنجابی ہیں، جو پاکستان سے یہاں کے بسے تھے۔ پورے ضلع سے غریب ہو امیر ہو، اس عید کے اوپر دل کھول کے پیسے خرچ کرتا ہے، اور سب دکانداروں پہ جاتا ہے، انہیں سے کپڑا لینا، انہیں سے سامان لینا، جوتے لینا، اور جتنے بھی ضرورت کے سامان ہیں، بہت بکری ہوتی ہے ان لوگوں کی، اور وہ عید کو ضائع نہیں کر سکتے، بلکہ اپنی بیاہ شادی اور پروگرام ختم کر دیتے ہیں عید پہ، پورے رمضان وہ دکانیں کھول کے رکھتے ہیں۔ جامع مسجد کی بات میں آپ کو بتا دوں، جب جمعہ ہوتا ہے، ہندو لوگ اپنے کپڑے بچھا کے اور اپنی دکانیں بند کر کے، اپنا کاروبار بند کر کے سب کی نماز ادا کراتے ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے، اور اسی طرح ہم ان سب کی عزت کرتے ہیں۔ خواتین گھروں میں رہ کر صوم و صلات کی پابندی کرتی ہیں اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں صرف کرتی ہیں۔ ناظرین، یہاں ہمارے ساتھ کچھ خواتین موجود ہیں، ان میں سے کچھ بچیاں ہیں جو اسکول کالج بھی جاتی ہیں اور روزے کا بھی اہتمام کر رہی ہیں، عبادت بھی کر رہی ہیں ماہ رمضان میں۔ تو کس طرح سے ان کا روز کا شیڈیول ہے، کیا معمول ہے ماہ رمضان میں، وہ ہم پوچھتے ہیں۔ کس طرح سے یہ گھر پہ ہیلپ کرتی ہیں پریپریشن میں، جو ڈشز بنتی ہیں اس میں بھی۔ تو آپ کا کیا روز کا سلسلہ رہتا ہے؟ جی، صبح سحری کرنے کے بعد ہم فجر کی نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر سپارہ قرآن وغیرہ پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد کالج جانا ہوتا ہے، 7 o'clock تک کالج چلے جاتے ہیں۔ پھر جب کالج سے لوٹتے ہیں تو ظہر کی اذان ہو جاتی ہے۔ ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر ریسٹ کر کے پھر اٹھ کر سپارہ وغیرہ پڑھ کر ممی کے ساتھ کچن میں ہیلپ کراتے ہیں۔ افطاری تک جو بھی بنانا ہوتا ہے، پکوڑیاں، پڈنگس یا فروٹ چاٹ، اس میں ہیلپ کراتے ہیں۔ پھر اس کے بعد دسترخوان پہ تھوڑی دیر پہلے بیٹھ کے دعا وغیرہ کرتے ہیں اور سپارہ پڑھتے ہیں، یاسین شریف بھی پڑھتے ہیں۔ کوشش کرتے ہیں کہ آدھا گھنٹہ پہلے ہم فارغ ہو جائیں، اس کے بعد بیٹھ کے اپنا کلام پاک ہے، دعا ہے، یاسین شریف ہے، سب بچے بیٹھ جائیں ساتھ میں دعا کر لیتے ہیں۔ عصر کی نماز کے بعد ہر طرف لوگ افطار کی تیاریوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ مرد حضرات افطار سے متعلق ضروری اشیاء بازار سے جا کر خرید کر لاتے ہیں، اور خواتین افطار کے لیے مختلف پکوان گھروں میں رہ کر تیار کرتی ہیں۔ کچوری بنتی ہے قیمے کی،
अरे ये ओरिजिनल कीमा होता है। रमज़ान में माशाल्लाह इसकी सेल अच्छी होती है, इसका जायका भी बहुत अच्छा होता है। क्या क्या डालते हैं? इसमें खीमा, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, मसाले, गरम मसाला, मीट मसाला। ये कचौरी है कीमे की, इसमें हम वो डालते हैं, गोश्त का कीमा है, और क्या नाम इसमें लहसुन, प्याज, मिर्च, हरा धनिया, ये सब चीज़ डालते हैं। मटेरियल बना के कचौरी बनती है इसकी कीमे की। इसके कबाब भी बनते हैं। रमज़ान में माशाल्लाह बहुत अच्छी सेल होती है। सबसे पहले रमज़ान में ख़ास तौर पे तो खजूरी चलती है हमारे यहाँ, और दूसरा गर्मी का मौसम है, नींबू है, आम है, लीची है, और बहुत सी वैरायटी हैं जिसमें अफ्तार में ज़्यादा चीज़ ले रहे हैं हम। नींबू से बना रहे सिकंजी बना के पी रहे गर्मी में राहत के लिए, और आम है, आम खाए जा रहे इस टाइम दबा के, और फिर लीची है, पपीता है, अनार है, हर चीज़ बहुत अच्छी तरह से खा रहे हैं हम माशाअल्लाह से। दही की फुल्की, अरे ये कचौरी, कीमे के कबाब, आलू की पकौड़ी, ये सब बिकती है। नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ कुछ रोज़ेदार हैं। इन बच्चियों से हम कुछ सवाल करेंगे रमज़ान से मुतालिक, तो अगर इन्होंने सही जवाब दिया तो ये न्यू शमा लेबोरेटरीज़ का ये जो प्रोडक्ट है ये हमें इन्हें गिफ्ट करेंगे। तो पहला सवाल मैं इनसे करता हूँ कि जो अशरा होता है, 3 अशरे होते हैं रमज़ान के, तो उसमें वो किस नाम से जाने जाते हैं? जो 3 अशरे होते हैं हमारे रमज़ान में, एक तो होता है रहमत, दूसरी होती है मगफिरत। जैसे कि रमज़ान का महीना थोड़ा अलग होता है, हम लोग सारा दिन फास्ट करते हैं, तो हमें थोड़ा स्पेशल डिशेस बनाना अच्छा लगता है, और छोटे बच्चे भी सारे खुश हो जाते हैं, तो हम लोग कुछ अलग बनाते हैं, जैसे कि पनीर टिक्का, मैक्रोनी, पास्ता, काफ़ी सारे शेक, मैंगो शेक हो गए, खरबूजे का शेक हो गया, काफ़ी सारी अलग अलग डिशेस बनाते हैं। तो रमज़ान में पूरे दिन मेहनत करने के बाद फिर अच्छा डाइट मिल जाती है शाम में, तो काफ़ी सारी हेल्प करते हैं। असर की नमाज़ पढ़ने से तुरंत बाद ही हम लोग किचन में हेल्प के लिए लग जाते हैं मम्मा के साथ, फिर मम्मा अच्छी अच्छी डिशेस बनाती हैं। हमारी तरफ से आपको ये गिफ्ट है ATV की तरफ से। और क्या आप इनसे क्या प्रोडक्ट बना सकती हैं? ये शरबत है और बहुत मशहूर है ये न्यू शमा का प्रोडक्ट। जी, जैसे कि रमज़ान में हम लोग पूरा दिन भूखे प्यासे रहते हैं, तो हमें शाम में ये एनर्जी के लिए काम करेगा हमारे लिए, और ये काफ़ी अच्छा शरबत है। हम इससे बहुत सारे शेक बना सकते हैं, हम इसमें पुडिंग बना सकते हैं, इसमें ऐड करके काफ़ी सारे डिशेस बना सकते हैं। सुल्तान का ये करम खास है, अपने सुल्तान का बरकतों का महीना है रमज़ान का। इफ्तार के लिए दस्तरखान को मुख्तलिफ अक़साम की अशिया से आरास्ता किया जाता है, जिसमें सबकी चहीती खजूर और मुख्तलिफ मशरूबात भी शामिल रहते हैं। शाम में काफ़ी दिन से पूरा दिन से थक जाते हैं, तो हम शाम में असर के टाइम जब हम नमाज़ पढ़ने के बाद अपना किचन में जाते हैं, तो सारी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। लोबिया वगैरह बनाना, मोट छोले, और बिरयानी हो गई, कबाब हो गए, बिरयानी हो गई, और ये पकौड़ियाँ हो गई, लोबिया चाट, मोट छोले। थोड़ा हेल्दी भी रहते हैं, हेल्दी फूड भी खाना चाहिए, जैसे कि पाकिज़ा ये शेक हो गया, ड्रिंक हो गई, ये भी काफ़ी हेल्दी है। एनर्जी ऐसी डिशेस बनाते हैं जो अच्छी भी हो, खाने में टेस्टी भी हो, और एनर्जी भी उससे प्रोवाइडेड हो। ठंडे का कि हम नींबू पानी है या रूह अफ़ज़ा है या कुछ भी और चीज़ बनाकर, और पकौड़ी हैं, दही बड़े हैं, चने, और कोई भी अलग नई डिश जो भी बच्चों को पसंद हो उनकी पसंद की बनाने की कोशिश करते हैं, कि रोज़ा पूरे दिन बच्चे रखने के बाद शाम में अच्छे से खोल सकें, खुश हो जाएं खुल के, सारे दिन की भूख प्यास और शिद्दत के बाद उन्हें सुकून मिल सकें। तो उनकी खुशी के लिए भी हम जो भी वो चाहते हैं वो बनाने की कोशिश करते हैं। इफ्तार के वक्त का ये मंजर बड़ा ही रूहानी मालूम होता है, जहां ख़ानदान के सभी लोग एक साथ बैठकर इफ्तार करते हैं और अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फ़ अंदोज होते हैं। रमज़ान लेकर आया, रमज़ान लेकर आया है ये दिन बहार का, अरमामा चल उठा है हर एक रोज़ादार का। रमज़ान लेकर आया, रमज़ान लेकर आया है ये दिन बहार का, अरमामा चल उठा है हर एक रोज़ादार का। रमज़ान लेकर आया।
शहर की सभी मसाजिद में भी इफ्तार का इंतज़ाम किया जाता है। ये है सहारनपुर की शाही जामा मस्जिद। यहाँ इफ्तार के वक्त रोज़ादारों की एक बड़ी तादाद मौजूद रहती है। 11 महीने जिसके लिए हम थे बेकरार, हाँ हम थे बेकरार, लो खत्म हो गया है, लो खत्म हो गया है वो दिन इंतजार का, अरमाम चल उठा है हर एक रोज़ादार का। रमजान लेकर आया, रमजान लेकर आया है ये दिन बहार का, अरमाम चल उठा है। नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा ख़ास प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें और आज हम मौजूद हैं शहर सहारनपुर में। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से माह सियाम में यहाँ के लोग इबादतों में मसरूफ़ हैं। अगर आप इस प्रोग्राम के ज़रिए अपने दोस्तों और अजीज़ों को माह रमज़ान की मुबारकबाद देना चाहते हैं तो इसके लिए मैसेज करें। मैसेज करने के लिए अपने राइट मैसेज बॉक्स में जाकर टाइप करें RKR, अपना पैगाम अपने नाम और अपने शहर के नाम के साथ रवाना कर दें 56263579 पर। फ़िलहाल वक्त है एक वक्फे का, जल्द लौटते हैं। नाजरीन, एक बार फिर से खैर मकदम है आपका हमारे इस प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें में। किसी शहर की मसाजिद ख़ास इबादत गाहें होती हैं और माह रमज़ान में किसी शहर की जामा मस्जिद में इबादतों का सिलसिला सहरी के वक्त से शुरू होकर और तरावी तक जारी रहता है। रहमत के खुले दरवाजे रमजान आ गया, रहमत के खुले दरवाजे रमजान आ गया, आई नूरानी रातें रमजान आ गया, आई नूरानी रातें रमजान आ गया। रहमत के खुले दरवाजे रमजान आ गया, आई नूरानी रातें रमजान आ गया। रमज़ान के चांद की रुयत के साथ ही इस महीने की खुसूसी नमाज यानी नमाज तरावी का सिलसिला शुरू होता है। ये वो ख़ास नमाज है जिसका एहतमाम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी किया और इस सिलसिले में लोगों को ये ताकीद भी की कि वो पूरे रमज़ान इस मखसूस नमाज का एहतमाम नहायत पाबंदी से करें। सहारनपुर में इस इबादत को अदा करने के लिए लोग आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। शहर की सभी मसाजिद में नमाज तरावी का एहतमाम किया जाता है। रमज़ान को एहतमाम के तरीके से अगर हम रखेंगे तो फिर जैसा रूहानियत जैसी पहले दिन होगी ऐसी रूहानियत आखिर तक होगी। तो यही हमारा पैगाम है कि रमज़ान को मनाए मत, रमज़ान का एहतमाम करें और रमज़ान का एहतमाम इस तरीके से करें जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है और साहबा ने करके दिखाया है। मुख्तलिफ़ मसाजिद में मुख्तलिफ़ शेड्यूल रहता है। नमाज होती है, इशा की नमाज होती है, इशा की नमाज के बाद तरावी होती हैं और तरावी के बाद इज्तिमाई वितर होते हैं और तमाम वैसे माशाअल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मुसलमानों के अंदर बहुत बेदारी है, एहतमाम होता है इबादत का। अब देखने में आ रहा है कि नौजवान लोग जो हैं वो इबादतों की तरफ बहुत माइल हो रहे हैं, बहुत माइल हो रहे हैं नौजवान लोग इबादतों की तरफ। और बहुत सारे लोगों को देखते हैं कि पहले मस्जिद में ऐसा एहतमाम नहीं देखते थे हम छोटे छोटे जब थे, लेकिन अब देखते हैं कि मस्जिद के अंदर 17 लोग बैठे हुए हैं, कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। और इस महीने में कुरान पाक की तिलावत बहुत करनी चाहिए क्योंकि इस महीने को कुरान पाक से ख़ास निस्बत है। अल्लाह पाक जो ऐलान फरमा रहे शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि इसमें कुरान पाक नाजिल किया गया। इसका मतलब ये हुआ कि इस महीने को कुरान पाक से ख़ास निस्बत है, लिहाजा कुरान पाक की तिलावत हो, नवाफिल और कुरान पाक की तिलावत का खूब एहतमाम होना चाहिए। ये है शहर की तारीखी जामा मस्जिद जिसको शाही मस्जिद भी कहते हैं। इस मस्जिद में नमाज तरावी अदा करने वालों की एक बड़ी तादाद मौजूद रहती है। इस जामा मस्जिद की तारीख़ जो है वो 1870 से मैं हज़रत मौलाना अब्दुल रब साहब जिन्होंने दिल्ली में एक मदरसा अब्दुल रब कायम किया, उसके साथ साथ ही यहाँ सहारनपुर की एक छोटी सी मस्जिद, इसको वसीतर बनाने की उन्होंने एक बुनियाद डाली और यहाँ के लोगों को अपने साथ जोड़ा और इस छोटी सी मस्जिद से मुत्तसिल छोटे छोटे रहायशी मकानात को ख़रीदा और एक बहुत बड़ा तालाब था उस पर यह बड़ी जामा मस्जिद की बुनियाद डाली
اور 1870 میں اس کا تعمیر کا کام شروع کیا. عورتوں نے بھی اس میں بہت نمایاں خدمات انجام دی ہیں. عورتیں کھورا چونا مسجد سے لے جاتی تھی اور رات رات بھر چکی میں پیس کر بھیجتی تھی, اور کوئی دن ایسا نہیں گیا کہ جس سے راج مزدور مسالہ نہ ہونے کی وجہ سے خالی بیٹھے ہوں. ماہ رمضان کے روزوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر فرض کیا اور رات کے قیام یعنی تراویح کو نفلی بتایا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہ ماہ صبر ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے. کچھ لوگ آج بھی زندہ ہیں سہارنپور میں جو یہ بتاتے ہیں کہ اس پوری مسجد میں ایک صف بھی تراویح نہیں ہوتی تھی, اور آج صورتحال یہ ہے کہ پہلے ہی روز سے یہ مسجد فل ہو جاتی ہے تراویح میں, اور یہاں تک کہ کچھ دنوں بعد سڑک پر بھی تراویح ہوتی ہے. اور شروع سے ہی چاند دیکھنے سے پہلے ہی لوگ مسجد میں آ جاتے ہیں اور یہاں پر قرآن پڑھتے ہیں, اعتکاف کرتے ہیں, اور روزانہ افطار یہیں کرتے ہیں, سحری یہیں کرتے ہیں. تو اس مسجد کی رونق پوری, چونکہ ضلع کی یہ جامع مسجد ہے اور دلی سے کے طرز پر یہ مسجد بنی ہوئی ہے. ماہ رمضان کے روزوں کو اللہ تعالیٰ نے 3 اشروں میں تقسیم کیا. پہلا اشرہ رحمت, دوسرا مغفرت اور تیسرا جہنم سے آزادی ہے. آج 6 روزے ہم سے رخصت ہو گئے اور اشرہ رحمت اب کچھ ہی دنوں کا مہمان ہے. ہم کو چاہیے کہ اس مہینے کی عظمت اور بزرگی کا احترام کریں اور زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کر لیں. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خاص پروگرام رمضان کی رونقیں, اور آج ہم موجود ہیں شہر سہارنپور میں. وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا, لیکن بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آپ کو دکھائیں گے کہ ماہ صیام میں کس طرح سے گزر رہی ہے یہاں کے لوگوں کی شب و روز. اسی تہوار کے موقع پر انسان کو سب سے زیادہ یاد اپنے گھر کی آتی ہے. یہاں پر ہمارے ساتھ خامپور گاؤں کے ایک کالونی میں ایسے 250 تقریباً خاندان موجود ہیں جو کہ مظفر نگر فساد سے مختلف گاؤں اور قصبوں سے منتقل ہو کر یہاں پر رہ رہے ہیں. پچھلے سال انہوں نے رمضان کا تہوار اپنے گھر پہ منایا تھا, عبادتیں کی تھیں, روزے رکھے تھے, نماز پڑھی تھی, لیکن اب یہ دوسری نئی جگہ پر ہیں. حفاظت کی وجہ سے وہ منتقل ہو کر یہاں پر آئے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ کس طرح سے ماہ صیام میں ان کے شب و روز گزر رہے ہیں. جب ماہ رمضان آتا ہے تو اللہ تعالیٰ رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیتے ہیں اور اپنے فضل کو پورے جہاں میں عام کر دیتے ہیں. ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کا فیضان, جہاں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بڑھتی ہیں اور ان رحمتوں سے کوئی بھی مایوس نہیں رہتا. مظفر نگر ایک بہت ہی پیار و محبت کا ضلع ہے. یہاں تاریخی اعتبار سے پورے ہندوستان ہی نہیں بلکہ عالمی سطح پر اس مظفر نگر کی ایک حیثیت ہے. اسلامی تاریخ کے اعتبار سے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ یہاں مظفر نگر ضلع کا ایک گاؤں ہے پھلت, وہاں پیدا ہوئے, اور ان کے بیٹے شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے سب سے پہلے انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا, اور شاہ ولی اللہ کے پوتے شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ عبدالعزیز کے خلفاؤں میں سب سے اہم خلیفہ سید احمد شہید رائے بریلوی, ان دونوں بزرگوں نے پورے ملک کا دورہ کیا اور انگریز کے خلاف ایک ماحول تیار کیا, اور سب سے پہلے انگریز کے خلاف جو بالا کوٹ کے اندر جنگ لڑی گئی ان دونوں بزرگوں کی قیادت میں لڑی گئی. ایسے ہی ہندو دھرم کے اعتبار سے کورے اور پانڈے یہ ہمارے مظفر نگر سے ملا ہوا جو ضلع ہے میرٹھ, اور یہ ہستنا پور ہم سے ملی ہوئی سرحد ہے, تو ہندو دھرم کے اعتبار سے بھی یہ ایک بہت ہی مہتوپورن ضلع ہے, اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ مہابھارت بھی یہی ہوئی ہے. تو مذہب اسلام کے اعتبار سے بھی اور ہندو دھرم کے اعتبار سے بھی اس ضلع کو پورے ہندوستان میں ایک فوقیت حاصل ہے. ہندوستان پاکستان کا جب بٹوارہ ہوا پورے ہندوستان میں ایک آگ لگی ہوئی تھی, لیکن مظفر نگر ایک ایسا ضلع تھا کہ یہاں کے ہندو اور مسلمان بہت ہی پیار و محبت کے ساتھ, بھائی چارے کے ساتھ ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک تھے,
اور یہاں اس وقت بھی کسی طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی. لیکن پچھلا 1 سال ایسا گزرا ہے کہ یہاں ہمارے ضلع کو کسی کی نظر لگی اور کچھ فرقہ پرست طاقتیں انہوں نے اپنے فائدے کو حاصل کرنے کے لیے اس ضلع کو آگ کے بارود پر کھڑا کر دیا ہے اور وہ یہاں پر وہ بھیانک فساد ہوا, ایسے حالات پیدا ہوئے کہ ہندوستان میں کسی دوسری جگہ پر بھی نہیں ہوئے. اب ہم آپ کو مظفر نگر لیے چلتے ہیں جہاں فساد متاثرین کے لیے کھامپور گاؤں میں جمعیت علماء ہند نے جمعیت کالونی بسائی ہے. اس کالونی میں 121 مکانات ہیں اور یہاں تقریباً 150 خاندان آباد ہیں. آئیے ان لوگوں کی زبانی جانتے ہیں کہ اس ماہ مقدس میں ان کے شب و روز کس طرح سے گزر رہے ہیں. دنگا کی وجہ سے, لڑائی کی وجہ سے آئی ہوئی ہے. تو پچھلے سال کس طرح کا؟ بہت اچھا تھا جی. اور اب آ کے نئی جگہ آئے ہوئے ہیں جی, مصیبت تو بڑھنی پڑتی ہے نا, سب کام ایسے ہی آئے ہیں, روزگار نہیں ہے اچھی طریقے سے جمع ہوا, اپنے گھر اچھی طریقے سے روزہ اختیار تھا. یہاں بات کی وجہ سے آئے, مطلب یہاں آئے ہیں جیسا یہاں کچھ بھی نہیں, پریشانی ہے بہت زیادہ یہاں سب چیزوں کی. حفاظت کی وجہ سے رہ رہے جی, حفاظت ہے ہماری یہاں, ویسے اللہ تعالیٰ کرنے والا ہے حفاظت تو, پر ہاں یہاں بہت سکون ہے ہمیں. آپ جب آئے وہاں سے تو کس طرح سے وہاں پچھلے سال آپ نے منایا تھا رمضان, کیسے روزے رکھے تھے؟ بہت اچھی طریقے سے رمضان تھے, تہوار اچھی طریقے سے, بچوں کا تہوار بھی بہت اچھی طریقے سے گیا جی. اور اب کے تو کچھ بھی نہیں ہے, رمضان بہت مشکل سے, پریشانی ہے بہت زیادہ. روزے آپ رکھ رہی ہیں, عبادت کر رہی ہیں, سحری اور افطار کا انتظام کیسے کرتی ہیں, کیا سلسلہ رہتا ہے, کب سے کسی بھی نہیں جی, اپنا رکھی سکھی اپنا کھاوا ہے جی, اپنا مل گئی تو روزہ افطار کر لے, نہیں ملی تو جان دے جی. اپنا پانی ملا تو اس میں ہی صبر ہے, چٹنی کا مل گئی تو اس میں صبر ہے, تو سبزی مل گئی اسی میں ہی صبر ہے جی. وہ نہیں ہے جی جو پہلے تھا جی, وہ بات نہیں ہے اب جا نو ہے بھوکے پیاس سے اپنا دن توڑ رہے جی. اچھا وہ بات نہیں ہے جو ہمارے پچھلی بار تھی, کسی بچوں پہ کپڑے ہے کسی پہ نہیں ہے جی, اس طریقے سے کام چل رہا. یہ نو ہے کہ ہم آگے ہمارے بچوں کی جان بچ گئی, ہماری جان بچ گئی, دنگا فساد میں آ گئے. اب ہم بچوں کے کپڑے بنا ہوا ہے, کہ اپنے بنا ہوا ہے, کہ کھانے کا کام چلا ہوا ہے, کس طریقے سے کریں جب ہمارے پاس کچھ نہیں, جو تھا وہ پیچھے رہے گا. یہ فساد میں, دنگا فساد میں, اب تو ہمارے پاس کچھ نہیں. اب تو ہم ریتے پھیکے, جو آپ لوگ مدد کر رہے وہی ہے ہمارے پاس, آپ نے کھانے وینے کو دیا تو وہی ہے جی, لے کے تو ہم آئے نہیں. جیسا بھی ہے, ایک ٹائم الی ہے, ایک ٹائم سکی ہے, تو اسی لیے ہم کر رہے گزارا. تو اپنے گاؤں جیسا مزہ تو کہیں بھی نہیں ہے جی, سب کچھ بھولے ہیں. بچے خوشی بہت زیادہ منا رہے, کہاں سے کریں بچوں کی پورتی, کھانے کی پورتی کریں, ان کی خوشی کی پورتی کریں. یعنی بچوں کو خوشی تو سب سے زیادہ ہے جی. سب کو رہے جی, کپڑے بنائیں, اچھا کھاویں, رمضان میں جیسا اپنے گھر پہ کھا کرتے سب طریقے سے سب دن یاد کریں بچے. کہاں سلامے میں دن, جب کہیں سے کہیں تک ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, اپنا سب کچھ بھول کے آگے بچوں کو سمجھانا پڑا ہے, بیٹے اب بتاؤ کہاں سے لائیں ہم تمہارے لیے, جب یہاں کچھ نہیں ہے ہمارے پاس. گھر بھی دیکھو کیسا ملا ہے, اللہ پاک نے ہمیں گھر دے دیا, رہ رہے ہم, کچھ نہیں ہے یہاں. بچے بترے خوشی کر رہے, ایک تہوار پہ کپڑے بنائے, کہاں سے بنا ہوا کپڑے, کہاں سے منا ہوا تہوار. اے رحمت عظیم کے مہمان السلام, قرآن کے نزول کے سامان السلام, رمضان السلام ہے رمضان السلام, رمضان السلام ہے رمضان السلام. یہاں ہمارے گاؤں میں دنگا پیڑت پریوار آ گئے تھے. یہاں لگ بھگ 255 کے پریوار کے آس پاس ہیں. ہم نے زمین اویلیبل کہا کہ جمعیت علماء ہند ارشد مدنی پبلک ٹرسٹ جو ہے حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب کی طرف سے مکان, یہ تعمیری کام ہوا ہے, مکان بنے ہیں, یہ لوگ ان میں رہ رہے ہیں. کوششیں تو ان کی یہ ہے کہ جب سے یہ لوگ آئے ہیں بیچارے اپنی طرف سے نماز کی طرف یا روزے کا اہتمام بھی کر رہے ہیں. پہلے تو پتہ نہیں کس حال میں کس طرح سے یہ لوگ رہ رہے تھے. یہاں پر سب یہ مسلم گاؤں ہے, مسجد بھی پاس میں قریب میں مسجد ہے, سب لوگ شہری کے وقت اٹھتے ہیں اپنا کرتے ہیں. لیکن یہ لوگ پریشان اس لیے ہیں کہ ان کا پریوار بچھڑے ہوئے ہیں, کچھ لوگ یہاں پر ہیں تو کچھ لوگ دوسری جگہ پر ہیں, تو انہیں بڑا پریشانی کا سامنا کرتے ہیں, محسوس کرتے ہیں اس چیز کو لے کر کے. یہ زمین کا انتظام بھی ہم اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہ لوگ سب اکٹھا ہو جائیں, اپنا کم سے کم ایک پریوار ہے تو آدھا ایک جگہ ہو جائے تو آدھا ایک جگہ, 3 4 جگہ بکھرے ہوئے ہیں لوگ. تو باقی یہ لوگ جہاں پہلے گھروں میں تھے, جس حالات میں رہ رہے تھے, وہ اپنا گھر تو اپنا ہی ہوتا ہے, وہ کسی بھی طرح سے آدمی رہ رہا ہو. نئی جگہ ہے,
नया इन्हें रहने सहने को मिल रहा है। अभी इतनी भी फैसिलिटी इनके पास नहीं है कि भाई इन्हें कुछ खाना, जो रोज़ कमाते हैं रोज़ खा लेते हैं। हमें यहाँ पर सरकार की तरफ से कोई सुविधा हमने कुछ नहीं लिया है। सरकार की तरफ से हमें यहाँ ना 1 किलो चावल ना 1 किलो दूध, किसी आज तक भी कोई चीज़ अवेलेबल ना। हमने कहा है पूरा इनका खाने पीने का खर्च हम लोगों ने ही गाँव की तरफ से उठाया था। हम अच्छा काम करते थे, अच्छा त्यौहार बनता था। अब जिस टाइम दंगा फसाद हुई, अब लोगों ने 2-3 गांव में चढ़े, हमारे पर चढ़ाई करी, वहाँ से बड़ी मुश्किल से निकले और पुलिस ने हमें लाकर यहाँ पर छोड़े। यहाँ से जो है आगे पड़ रहे लोगों ने मदद की और जो खाने पीने को भी और बीमारी में भी कोई इजाफा नहीं है। वहाँ बहुत अच्छी तैयारी करते थे, दूध भी लेते थे, सेवइयाँ भी लेते थे, खजूर भी लेते थे। अब कोई वो नहीं है, कोई सहयोग नहीं है। बीमार है, दवाई का भी इंतजाम नहीं है। तो यहाँ रमज़ान में रोज़े रख रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं और जो ऑपरेशन भी हो रहे हैं, घायल भी हैं, कोई सारी परेशानी है। वहाँ तो बहुत अच्छी तरह हम अपने बच्चे में रहते थे न, और नमाज के रोज़े के अच्छे इंतजाम थे जी, खाने पीने का भी अच्छे इंतजाम थे जी। सीमी वगैरह फल वगैरह, यहाँ से देखो बच्चों के लिए कुछ भी नहीं आ रहा जी, ना फल है ना कोई सीमी है, लावे कहाँ से? ये गांव वाले कब तक देंगे? 1 साल हो लिया, एक बेचारे दे रहे थे, जो भी ध्यान होना खाए पिए, अब भी दे रहे हैं कुछ। बताओ इनमें गुजारा कैसे होगा जी? यहाँ से रमज़ान के महीने में ना कोई रोजगार है ना कोई काज है जी। बच्चे रोजे रुक्की रोटी खा रहे और अपना खा रहे पी रहे जी, बस इतना ही काम है। ए रहमते अजीम के मेहमान अस्सलाम, कुरान के नुज़ूल के सामान अस्सलाम, रमज़ान अस्सलाम है रमज़ान अस्सलाम, रमज़ान अस्सलाम है रमज़ान अस्सलाम। नाजरीन, एक बार फिर से खैर मकदम है आपका हमारे इस प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें में। माह रमज़ान की आमद के साथ ही शहर सहारनपुर के बाज़ारों की रौनकों में 4 चांद लग जाते हैं। यूँ तो रोज़मर्रा की अशिया की ख़रीदारी के लिए यहाँ कई छोटे बड़े बाज़ार हैं, लेकिन अगर आपको रमज़ान और ईद से मुताल्लिक़ ख़रीदारी करनी है तो आपको नया बाज़ार, नेहरू मार्केट और शहीदगंज आना होगा। रमज़ान में हर जुम्मे को हमारी दुकान में नमाज होती है। हम कोशिश करते हैं कि हमारी दुकान में भी नमाज हो भाई, ताकि अल्लाह का नाम लिया जा रहा तो यहाँ दुकान में लिया जाएगा तो वो भी बढ़िया रहेगा। इसलिए कोशिश ही करते हैं कि हम अपनी सारा ये कपड़ा हटा देते हैं यहाँ से और यहाँ से वहाँ तक नमाज होती है पूरी। रमज़ान के दिनों में बड़ा अच्छा माहौल रहता है हमारे यहाँ, और हिंदू भाई और मुसलमान भाई बिल्कुल इकट्ठे एक दूसरे का बड़ा सहयोग से काम करते हैं। आज तक भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई कि हमें। ईद की तो ज़्यादातर हम कपड़े वाले इंतज़ार करते हैं कि बढ़िया तरीके से ईद आए और खूब बढ़िया काम हो, तो उसकी इंतज़ार करते हैं कि कोई कुछ ना हो। भगवान से दुआ यही करते हैं कि यहाँ कोई ऐसा वैसा काम ना हो, और मिलजुल कर खूब यहाँ मिलजुल कर काम रहता है। दुकानदारों ने अपनी दुकानों को मुख्तलिफ किस्म के नए डिज़ाइन के मलबूसात से आरास्ता किया है, ताकि ख़रीदार एक मरतबा दुकान में आने के बाद बिना कुछ ख़रीदे हुए वापस न जाएं। गुज़रते रोज़ों के साथ बाज़ारों में ख़रीदारों की तादाद में इजाफ़ा होगा और आखिरी अशरे में तो इन बाज़ारों में रोज़ादारों का इतना हुजूम होगा कि यहाँ चलना फिरना दुश्वार हो जाएगा। ईद की नमाज के लिए मर्द हजरात कुर्ता पजामा पहनना पसंद करते हैं, जबकि ख़वातीन शलवार कमीज़ को तरजीह देती हैं। रमज़ान के दिनों में खास तैयारी होती है हमारे यहाँ। अलग अलग माल अलग जगह से आता है हमारा माल। लेडीज सूट का ज़्यादा माहौल रहता है यहाँ पे, और नई वैरायटी बहुत ग्राहक नया करता है, बहुत नया। रमज़ान की तैयारी 3 महीने से शुरू हो जाती है हमारे यहाँ, और वैरायटी हम 3 महीने पहले से भरनी शुरू कर देते हैं, और 2 महीने बहुत अच्छा ग्राहक रहता है हमारे यहाँ। इस साल जॉर्जेट है, इस बार नया कपड़ा जो है शिफॉन में है, और नेट में है ब्रासो नेट। इस बार नए कपड़े यही हैं 3 कपड़े, और कॉटन तो बिकता ही है 12 महीने। जैसे जैसे ईद करीब आती है, दुकानें खुलने और बंद होने के औकात बदल जाते हैं। जिधर भी नज़र डालिए ख़रीदारों का हुजूम नज़र आएगा, और ख़रीदारी का ये सिलसिला ईद की नमाज तक बदस्तूर और मुसलसल जारी रहता है। नाजरीन, ये था हमारे ख़ास प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें का आज का एपिसोड, जो कि पेश किया जा रहा था शहर सहारनपुर और मुजफ्फरनगर से। कल 3:30 बजे सुबह हमारा लाइव प्रोग्राम सहरी टाइम देखना ना भूलें, और अब हमें इजाज़त दें हमारी पूरी टीम के साथ। खुदा हाफिज़।